दोस्तों आदाब। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर अमजद अली बाबर। आज हम नहायत अहम मौजू पर बात करने वाले हैं। आज का हमारा उन्वान है सर सैयद अहमद ख़ान और उनका दौर। ये वीडियो थोड़ी तवील ज़रूर हो सकती है, लेकिन ये सर सैयद के ऐद को तकरीबन मुकम्मल करने की कोशिश करेगी और वो सवालात जो किसी भी इम्तिहान में पूछे जाते हैं उनको हम कवर करने की कोशिश करेंगे। जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, क्या आप जानते हैं सर सैयद का असल नाम सैयद अहमद ख़ान और ख़ुताब जवादुल दौला जंग है? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान 17 अक्टूबर 1817 में अपने नाना के घर दिल्ली में पैदा हुए? क्या आप जानते हैं सैयद अहमद ख़ान के वालिद का नाम मीर मुत्तकी और वालिदा का नाम अज़ीज़ुन्निसा बेगम था? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान के नाना का नाम ख्वाजा फरीदुद्दीन था? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान के बड़े भाई सैयद मोहम्मद ख़ान ने 1836 में सैयदुल अखबार निकाला था? क्या आप जानते हैं सर सैयद के असातिज़ा में मौलवी फैज़ुल हसन, मौलवी नवाज़िश अली और मौलाना मखसूस उल्लाह अहम तरीन हैं? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान के दो बेटे थे, सैयद हामद और सैयद महमूद? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान ने 1840 में मुंसफ़ी का इम्तिहान पास किया? क्या आप जानते हैं गाज़ीपुर में साइंटिफिक सोसाइटी 1862 में कायम हुई? क्या आप जानते हैं सर सैयद ने गाज़ीपुर में 1863 में एक अंग्रेज़ी मदरसा कायम किया? क्या आप जानते हैं 1864 में साइंटिफिक सोसाइटी का सारा साजो सामान अलीगढ़ मुंतकिल किया गया? क्या आप जानते हैं कमेटी ख्वास्तगार तरक्की मुसलमानाने बनारस में कायम हुई? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान ने इंग्लिस्तान से शाया होने वाले अखबारात स्पेक्टेटर और टैटलर से मुतासर होकर तहज़ीबुल इखलाक जारी किया? क्या आप जानते हैं टैटलर को 1709 में सर रिचर्ड स्टील ने शाया किया, जबकि स्पेक्टेटर को सर रिचर्ड स्टील और जोसेफ एडिसन ने मुश्तरका तौर पर जारी किया? क्या आप जानते हैं तहज़ीबुल अखलाक का पहला शुमारा 1870 में बनारस से शाया हुआ? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान ने इंग्लिस्तान में 17 महीने क़याम किया? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान ने सफ़र इंग्लिस्तान पर मलका विक्टोरिया, डेविड चार्ल्स डिकन्स और कार्लाइल से मुलाकातें की? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान 1 अप्रैल 1869 को बनारस से इंग्लिस्तान के लिए रवाना हुए थे? क्या आप जानते हैं तहज़ीबुल इखलाक सर सैयद की ज़िंदगी में 3 बार बंद हुआ? क्या आप जानते हैं तहज़ीबुल इखलाक की मुखालफत में मौलवी इमदाद अली ने इमदादुल आफ़ाक रिसाला निकाला? क्या आप जानते हैं तहज़ीबुल इखलाक का अंग्रेज़ी नाम सोशल रिफार्मर था? क्या आप जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान ने मदरसातुल उलूम की बुनियाद 1875 ईस्वी में रखी थी? क्या आप जानते हैं मदरसातुल उलूम में तालीम का आगाज़ 1 जून 1875 में हुआ था? क्या आप जानते हैं 18 जनवरी 1877 लॉर्ड लिटन वायसराय हिंद ने एंग्लो मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज की बुनियाद रखी? क्या आप जानते हैं मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज की एफिलिएशन इब्तिदा में इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से थी? जानते हैं सर सैयद अहमद ख़ान 1882 में एजुकेशन कमीशन के रुकन मुकर्रर हुए? क्या आप जानते हैं सर सैयद को पीएससी का मेंबर 1877 में बनाया गया?
क्या आप जानते ہیں اکبر الہ آبادی نے کھل کر سر سید کی مخالفت کی؟ جانتے ہیں سر سید احمد خان کو ایڈنبرا یونیورسٹی نے ڈاکٹریٹ آف لا کی ڈگری عنایت کی؟ کیا آپ جانتے ہیں مہدی افادی کے مطابق سر سید احمد خان الطاف حسین حالی، محمد حسین آزاد، شبلی نعمانی، نذیر احمد اہم ترین دوست تھے؟ کیا آپ جانتے ہیں سید مہدی علی خان محسن الملک، مولوی چراغ علی خان، خان بہادر، شمس العلماء مولوی ذکا اللہ، سمیع اللہ خان، عنایت اللہ خان، وقار الملک عظیم جنگ، حاجی محمد اسماعیل سر سید احمد خان کے رفقا میں سے ہیں؟ کیا آپ جانتے ہیں جامع جم سر سید کی فارسی تصنیف ہے جو 1840 عیسوی میں شائع ہوئی، جس میں امیر تیمور سے بہادر شاہ ظفر تک کے 17 عنوانات کے تحت 43 بادشاہوں کا مختصر ذکر ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں آثار السنادید سر سید احمد خان کی اہم تصنیف ہے؟ اس میں دلی کی تاریخی عمارتوں اور نامور لوگوں کے حالات بیان کیے گئے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں آثار السنادید کا پہلا ایڈیشن 1847 عیسوی میں جبکہ دوسرا ایڈیشن 1854 عیسوی میں شائع ہوا؟ کیا آپ جانتے ہیں فرانسیسی مصنف گارسن دے تاسی نے 1861 میں آثار السنادید کا فرانسیسی زبان میں ترجمہ کیا؟ کیا آپ جانتے ہیں آئین اکبری کو سر سید احمد خان نے مرتب کیا تو مرزا اسد اللہ خان غالب سے اس کی تقریض لکھنے کی فرمائش کی؟ کیا آپ جانتے ہیں مرزا غالب کی تقریض آئین اکبری کے لیے ہی لکھی گئی تھی جسے سر سید نے شامل نہیں کیا؟ کیا آپ جانتے ہیں تاریخ ضلع بجنور 1858 عیسوی میں شائع ہوئی؟ کیا آپ جانتے ہیں سفر نامہ مسافران لندن 1869 عیسوی میں اخبار سائنٹیفک سوسائٹی میں شائع ہوا؟ کیا آپ جانتے ہیں سفر نامہ پنجاب 22 جنوری 1844 عیسوی میں شائع ہوا؟ کیا آپ جانتے ہیں سر سید کی اہم کتاب خطابات احمدیہ انگریزی زبان میں 1870 عیسوی میں جبکہ 1887 عیسوی میں اردو زبان میں شائع ہوئی؟ کیا آپ جانتے ہیں خطابات احمدیہ میں 12 خطابات ہیں؟ کیا آپ جانتے ہیں میر امن کو اردو نثر میں وہی مقام حاصل ہے جو میر تقی میر کو اردو شاعری میں ہے؟ یہ قول سر سید احمد خان کا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں مولانا الطاف حسین حالی نے اردو نثر کا مورث سے اعلیٰ سر سید احمد خان کو قرار دیا ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں اردو انشا پردازی کے مجدد اور امام سر سید احمد خان ہیں باقول شبلی نعمانی؟ کیا آپ جانتے ہیں پنجاب کے مسلمان سر سید کے منادی پر اس طرح دوڑے جیسے پیاسا پانی کی طرف باقول مولانا الطاف حسین حالی؟ تو دوستو یہ تھے سر سید احمد خان پر چند سوالات۔ آپ کو کسی موضوع پر یا کوئی ایسا سوال جو آپ کے ذہن میں آ رہا ہو آپ چیٹ باکس میں کر سکتے ہیں، اس کا جواب دینے کی کوشش کی جائے گی۔ آپ کو یہ کیسا لگا اپنے مشوروں سے ضرور نوازیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور دوستوں تک شیئر کیجیے گا۔ اپنا دھیان رکھیے گا۔ خدا حافظ۔